का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मेंबर किसी भी कमेटी का मेंबर तक नहीं है। फिर उसके साथ ह्यूमन राइट्स कमेटी, वहां पे उसका भी जिक्र हुआ कि पर्ची चेयरमैन फरजंदी जरदारी उसका चेयर करता है उस कमेटी को। लेकिन सिंध में जिस अंदाज से अफसोसनाक वाक़यात हो रहे हैं, मैं आपके सामने चंद नाम पेश करता हूं कि फहमीदा सियाल, नाजिम जोकियो, रबाब चांडियो, बल्कि इनकी तो वालिद को, चचा को और दादा को मारा गया। अजीज मेमन अगर सवाल उठाता है आपके सहाफ़ी बरादरी का, वो अगर सवाल उठाता है तो उसको मारा जाता है। सखावत राजपूत को मारा गया। तो मतलब सिंध में अगर कोई भी इनका असल चेहरा दिखाए, कोई सवाल करे, कोई वडेरों के खिलाफ खड़ा हो तो उनको मार दिया जाता है। और खुद इंसानी हुकूक के और जमहूरियत के अलंबरदार बने हुए हैं। न तो असम्बली में किसी अपोजिशन को मानते हैं, न अपोजिशन लीडर को तकरीर का मौका, न इन मेंबरान को किसी कमेटी का हिस्सा, लेकिन वहां पे बने भी हुए हैं और जमहूरियत के और इंसानी हुकूक के अलंबरदार भी फिरते हैं। तो एक तो हम जितने यहाँ पे अफसोसनाक वाक़ये हो रहे हैं और रोज़ाना हम सुनते हैं कि किसी ने अगर वीडियो बनाई और कोई गैर कानूनी काम हो रहा था तो उसको अगले दिन मारा जाता है। अगर कोई वडेरों के खिलाफ आवाज़ उठाए तो इन्हीं के अरकान उसमें शामिल होते हैं और वो एक मासूम लड़की रबाब चांडियो हर जगह पे इंसाफ मांगती फिर रही है। तो वो वाक़या आपके सामने है। फिर इसके साथ एक और चीज़, कराची के जो और सिंध के वाले से भी यहाँ पे बात हुई कि वफाकी हुकूमत के क्या इक़दाम हैं और फिर उसके बाद सिंध हुकूमत क्या कर रही है। एक ये कि कराची में इंशाल्लाह जो ग्रीन लाइन बस सबसे बड़ा मसला यहाँ पे जो ट्रांसपोर्ट का है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का है, इंशाल्लाह महीने के अंदर और चंद दिनों में इंशाल्लाह वो मनसूबा भी मुकम्मल हो कि यहाँ पे कराची के लोगों के लिए भी बेहतरीन ट्रांसपोर्ट की सहूलत मुयस्सर आएगी। इसके साथ जितने भी इस वक्त डेवलपमेंट के काम हो रहे हैं कि किसी हलकों में अगर रोड कारपेट हो रहे हैं तो वो वफाकी हुकूमत कर रही है। बाकी तो छोड़े कि इनसे तो नाले साफ नहीं होते और 3 मरकजी नाले अगर साफ हुए तो वो भी वफाकी हुकूमत ने किए। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ जो मेरे पास जिम्मेदारी है सड़कों की, तो उसमें कराची हैदराबाद सक्कर का बिड्स आ चुके हैं और इंशाल्लाह जल्द प्राइम मिनिस्टर इमरान खान उसका भी इफ्तिताह करेंगे। इसके साथ उमरकोट में कल एक सड़क हमारी मुकम्मल हो गई, 2 मजीद बन रहे हैं, उसका हम इफ्तिताह करने जा रहे हैं। इसके साथ साथ तकरीबन 11 बिलियन के हमारी जो पुरानी कराची से क्वेटा जो शारा और बाकी हमारे जो रोड्स थे जिसके ऊपर मुरम्मती काम रहता था, तबाहाल का शिकार थे, उसके ऊपर हम काम कर रहे हैं। इस तरह कराची सर्कुलर रेलवे हो गया, बाकी मनसूबे हो गए, तो वफाकी हुकूमत इसमें अपना वफाकी हुकूमत करे। K4 का मनसूबा वफाकी हुकूमत इंशाल्लाह वो भी पूरा करेगी। एक और चीज़ कि जब आलमी वबा आई थी कोरोना में, तो उस वक्त आपको याद होगा कि ये फरजंदी जरदारी रोज़ाना पे आके और दूसरा तो अनिल कपूर बन गया था, आपके सामने आता था, पता नहीं कि किस किस्म की एक्टिंग करते थे और इन्होंने राशन का वादा किया। रोई ज़मीन पे वो राशन तो किसी को नहीं मिला, लेकिन तकरीर और भाषण रोज़ सुनने को आप लोगों को मिलता था, सहाफ़ियों को भी, हमें भी, मीडिया वालों को रोज़ाना भाषण दिया जाता था, राशन किसी को नहीं मिला। लेकिन उस वक्त भी अगर किसी ने इन लोगों की, सिंध के लोगों के लिए कुछ किया तो वो वफाकी हुकूमत ने तकरीबन 65 बिलियन की जो अमाउंट थी, 12,000 फी ख़ानदान, आपको याद होगा, उस मुश्किल वक्त में भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने, इमरान खान ने किया। फिर इसके साथ चंद सवाल बनते हैं जो कि मैं यहाँ पे करना चाहूँगा कि NFC और 18वीं तरमीम का बड़ा शोर होता है कि वफाकी हुकूमत कोई भी काम यहाँ पे शुरू करे, हमारे MNS डेवलपमेंट कर रहे होते हैं, MPs उनके साथ होते हैं, उनको वफाक फंड दे देती है, लेकिन जब वो यहाँ पे डेवलपमेंट करते हैं तो हर जगह पे कोई स्कूल आप नहीं कर सकते, ये चूँकि 18वीं तरमीम ने सूबे को दिया है। आप अस्पताल और हेल्थ का नहीं कर सकते क्योंकि ये तो 18वीं तरमीम के बाद सूबों के पास है। तो कोई भी काम आप करें उसमें तो रोरे अटकाए जाते हैं। लेकिन हम सवाल करते हैं कि आपकी जिम्मेदारी थी, खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान को सिर्फ 8 साल हुए, वहाँ पे हर शहरी के लिए मुफ्त बेहतरीन इलाज है। मतलब कि खैबर पख्तूनख्वा का कोई भी शहरी 10 लाख रुपए तक सेहत इंसाफ कार्ड है उनके पास, 10 लाख रुपए तक पूरे पाकिस्तान के बड़े प्राइवेट अस्पताल में, किसी भी अस्पताल में मुफ्त इलाज कर सकते हैं। हर शहरी के पास ये है। और अब दिसंबर से इंशाल्लाह ये पंजाब में
آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور ترپارکر کے لیے بھی ہم نے اس کا آغاز کر دیا. تو کیا میں یہ سوال کرتے ہوئے غلط کر رہا ہوں کہ اگر میں پارلیمنٹ میں سوال پوچھتا ہوں تو ڈائریکٹ پرچی چیئرمین جو ہے وہ اسمبلی سے نکل جاتے ہیں؟ تو یہاں پہ میں یہ سوال پوچھتا ہوں کہ آپ نے ہیلتھ کا اگر 650-700 ارب روپے آپ کو ملا تو آپ نے وہ لوگوں کی صحت کے لیے کیا کیا؟ یہاں پہ تو باقی چھوڑے، ہم جب سوال کرتے کتوں کے کاٹنے کی ویکسین نہیں ہوتے، سانپوں کی ویکسین نہیں ہے، بلکہ یہاں پہ تو بہت سارے خود سانپ بنے ہوئے ہیں، تو سانپ کے بھی آپ کو اس کے ویکسین نہیں ملتے. یہاں پہ آپ کو اسپتالوں میں ڈاکٹر نہیں ملتا. وزیر اعلیٰ کے حلقے میں جب دھماکہ ہوتا ہے تو اسٹریچر، لوگوں کو، مریضوں کو اٹھانے کے لیے اسٹریچر نہیں ہوتا، ان کو لے جانے کے لیے ایمبولینس نہیں ہوتا. تو کیا یہ سوال مناسب نہیں ہے؟ کیا یہ سندھ کے لوگوں کا اسی طرح حق نہیں ہے جس طرح خیبر پختونخوا کے لوگوں کا ہے؟ تو جہاں پہ ہماری حکومتیں ہم کر رہے ہیں، لیکن جب ہم کوئی اور بات کرتے ہیں تو 18ویں ترمیم اور NFC آ جاتا ہے. اسی طرح آپ نالے آپ سے صاف نہیں ہوتے. قائد کے شہر کو آپ نے یہاں پہ اس کو جو کچرا کنڈی بنا دیا تھا، پھر اس کے بعد اگر بارش ہوتی ہے اور وہاں پہ اس میں لوگ مر جاتے ہیں، آپ سے کوئی سوال کرتا ہے، جواب ملتا ہے بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے. یہ آپ کا حال ہے. پھر اسکولوں میں آپ جائیں، یہاں پہ میں نے جو ڈیسک ملتے ہیں، کرپشن کا بازار گرم تھا. بچوں کے لیے تو پہلے ڈیسک نہیں ہوتے، لیکن اس میں جتنی کرپشن کی تھی وہ تو علی مدری شیخ نے اس کو بھی نقاب کر دیا تھا. اسکولوں میں آپ کو استاد نظر نہیں آتا. یہاں پہ کسی بھی محکمے میں آپ دیکھ لیں، صرف پانی کا اپنا مافیا، اسکولوں کے اندر اپنا مافیا، اور ہائی کورٹ میں جو رپورٹ جمع ہوئی، باقی تو چھوڑے کہ پولیس کا نظام جو خیبر پختونخوا میں ہم نے پولیس ریفارمز کی پوری دنیا نے مانے، لیکن یہاں پہ تو کرمنلز بھرتی ہوئے. میں نہیں کہہ رہا، سندھ ہائی کورٹ میں جو انہوں نے خود رپورٹ جمع کی ہے اس میں کہہ رہے کہ کرمنلز بھرتی کیے ہیں. پھر جس معاملے میں آپ دیکھیں وہ کرپشن میں اور ان معاملے میں لگے ہوئے ہیں. اگر ہم سوال کریں کہ پیسہ کہاں سے گیا تو اس پہ ناراض ہوتے ہیں، لیکن سوال اس لیے پوچھتے ہیں کہ 18ویں ترمیم کا مطلب اور NFC کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سارا پیسہ ابو زرداری کے فیک اکاؤنٹس میں جائے گا، اور جس کا سہولت کار خود وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ ہے. یہ بھی میں نہیں کہہ رہا، یہ بھی JIT رپورٹ کے اندر موجود ہے. پھر عزیز میمن کی JIT اٹھا لے، پولیس کو استعمال کرتے ہیں لوگوں کو مارنے کے لیے، مروانے کے لیے. پہلی دفعہ کراچی کے اندر اور جو ہمارے MNAs منتخب ہوئے ہیں وہ اللہ کا شکر ہے کہ نہ بھتے میں ملوث، نہ اس قسم کی کرمنل ایکٹیویٹیز میں ملوث. بات ہوتی ہے تو وہاں پہ قومی اسمبلی میں بھی نمائندگی کرتے ہیں اپنے سندھ کے لوگوں کی، صوبائی اسمبلی میں بھی بات ہوتی ہے تو نمائندگی کرتے ہیں اپنے لوگوں کی. میں ایک اور سوال پوچھتا ہوں، ابھی بڑا شور مچایا گیا، ہاں دنیا کے اندر جو سپلائی چین متاثر ہوا عالمی وبا کی وجہ سے، اس کی وجہ سے مہنگائی ہوئی، پوری دنیا میں ہوئی. لیکن میں سوال پوچھتا ہوں کہ یہ فرزند زرداری کیسے سوال کر سکتا ہے؟ یہاں پہ یہ بھی سنیے کہ 1100 روپے گندم ملتا ہے، آپ کا آٹا گندم ملتا ہے خیبر پختونخوا اور پنجاب میں، یہاں پہ 1450 تک مل رہا ہے. تو 20 کلو کا بات کر رہا ہوں، تو 350 روپے کیوں مہنگا مل رہا ہے سندھ کے لوگوں کو؟ اگر ہم یہ سوال کریں تو آپ سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہو کہ مہنگائی ہم کر رہے ہیں، تو سندھ میں تو آپ کی حکومت ہے، آپ کہہ رہے ہو کہ گورننس کے ایشوز ہیں. تو یہاں پہ تو گندم اور چینی دونوں آپ سرپلس ہے آپ کے پاس، لیکن ہوتا کیا ہے کہ یہاں پہ 2 چوہے بلکہ چوہے گندم بھی کھا جاتے ہیں. آپ نے بار بار کتنی گندم کی بوریاں غائب ہوئی، اس میں کتنی سی ریت برآمد ہوئی، کتنی سی مٹی نکل آئی، کتنے غائب ہوئے، نیب میں پلی بارگین بھی ہو گئی، وہ کیسز بھی ان کے سامنے آ گئے. تو یہ کوئی چیز نہیں چھوڑتے، یہاں پہ یہ دوائی نہیں چھوڑتے، یہ ایمبولینس نہیں چھوڑتے، یہ یہاں پہ گندم نہیں چھوڑتے، چینی نہیں چھوڑتے، ہر چیز کھاتے ہیں اور قوم کا پیسہ بھی نہیں چھوڑتے. تو ہم سوال کرتے ہیں کہ 350 روپے یہاں پہ کیوں یہ گندم مہنگا ہے؟ چینی 50 روپے یہاں پہ مہنگا مل رہا ہے خیبر پختونخوا اور سندھ سے. بلکہ فرزند زرداری تو پرسوں کہا نا کہ پہلی چینی اگتا تھا، آپ کے لیے تو اگتا ہے کیونکہ ابھی زرداری کی شوگر ملے ہے. عزیز میمن کی JIT اٹھا لیجئے، شوگر ملوں پہ قبضے کرنے تھے، لوگوں کو اس طرح لوگوں کو نکالنا تھا، تو آپ کا تو واقعی اگتا ہے. لیکن یہ جو غریب لوگ ہیں انہوں نے کیا کیا ہے؟ سندھ کے لوگوں کا کیا قصور ہے کہ وفاق کے اوپر تو آپ الزام لگاؤ لیکن 50 روپے یہاں پہ چینی بھی آپ مہنگی بھیجو. تو ہم یہ سوال ان سے کرتے ہیں. اور ایک بلدیات کا ابھی انہوں نے ایک اور تماشا کر دیا کہ ایکٹ پاس کر دیا. اب ایکٹ میں کیا ہے ذرا سنیے. جو چوری اور ڈاکی کی جس کی لت پڑی ہو نا، ان کو لت پڑی ہے، تو یہاں پہ بھی وہ لت نظر آ رہی ہے کہ خیبر پختونخوا میں ہم نے ولیج کونسل تک کو امپاور کیا. تحصیل کا الیکشن ہمارا ڈائریکٹ الیکشن ہے.
مطلب سارے جتنے ووٹرز ہیں وہ ان کو منتخب کریں گے. یہاں پہ انہوں نے کیا کہ کوئی بھی منتخب ہو سکتا ہے. مطلب یہ کہ اگر آپ یونین کونسل نہ بھی لڑو اور آپ اوپر سے پیراشوٹر آ جاؤ تو آپ الیکشن لڑ سکتے ہو. عوام کا منتخب کردہ بندہ نہیں ہوگا. ان کے پاس کوئی 140A آرٹیکل مالی انتظامی اور سیاسی اختیارات وہ نہیں ہوں گے. لیکن اور ساتھ میں ایک اور طریقہ کار کیا کہ جو وہاں پہ کونسل سے جو ووٹ لیں گے, ٹھیک ہے, تو وہ بھی سیکرٹ بیلٹ کے تھرو ہوگا. مطلب جس طرح کہ سینٹ میں آپ نے دیکھا تھا کہ گیلانی کا الیکشن تھا اور ووٹر جو خرید و فروخت کا بازار گرم تھا, جس کی ویڈیوز بھی آپ لوگوں نے دیکھ لی کہ ان کو تو کوئی ووٹ دیتا ہی نہیں ہے. عوام میں تو یہ مسترد ہو چکے ہیں. لہٰذا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ چوری چھپے, ہم تو وہ کہہ رہے کہ سینٹ بھی اوپن بیلٹ پہ کر لو. ہم تو پاکستان کے جو انتخابات ہیں اس میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین لے کے آ رہے کہ اس رستے کو بند کر دیں. لیکن ان کو خوف اتنا ہے کہ ایک تو کسی کو بھی پیراشوٹر کو لے کے آؤ, عوام کا ریجیکٹ کردہ ہی کیوں نہ ہو, اور دوسرا یہ کہ خوفیہ طریقے سے آپ اس کو منتخب بھی کراؤ. تو یہ غلط ہے کیونکہ یہ پیسے کا ہمیشہ استعمال کرتے ہیں اور اسی کی طرف یہ جا رہے ہیں. میں ایک دفعہ پھر اور جب میں یہ بات کروں تو ظاہری سی بات ہے کہ مجھے یہ بھی بتانا چاہیے کہ ہم نے کون سے اقدامات کیے, ہماری کوئی ذمہ داری تھی. میں نے آپ کو خیبر پختونخوا کی مثال دی, وفاقی ایشوز کے اوپر بھی آتا ہوں. لیکن ہم پولیس ریفارم سب سے بڑا کام تھا. یہاں پہ تو خود آپ اقرار اور اقبالی جرم کر رہے ہو کہ کرمنلز بھرتی کیے ہیں. وہاں پہ ہم نے صحت انصاف کارڈ مطلب سب کے لیے علاج مفت کر دیا. ایجوکیشن ریفارمز ہم لے کے آئے. ٹورزم 27 لاکھ لوگ صرف عید کی چھٹیوں میں ہماری ناردرن ایریاز آئے کیونکہ آپ نے وہاں پہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا, وہاں پہ اپنے علاقے کی ترقی کی دی. ایک دہشت گردی سے تباہ شدہ صوبے کو آپ خوشحالی اور ترقی کی طرف لے کے گئے. صرف 8 سالوں کی بات کر رہا ہوں. یہ 3 نسلوں سے اور مسلسل 14 سال ہو گئے, ان کو 14 سال ہونے والے ہیں کہ مسلسل حکومت میں ہیں. لیکن سوال تو ان سے ہوتا نہیں ہے, اس کے اوپر بات زیادہ ہوتی نہیں ہے. بات ہونی چاہیے. اور دوسرا ہے کہ وفاقی حکومت میں پرائم منسٹر عمران خان نے سب سے بڑا غربت کے خاتمے کا پروگرام احساس شروع کر دیا. عالمی وبا کا جس طرح ہم نے مقابلہ کیا, دنیا اس کی مثال دے رہی ہے. 10 بلین ٹریز سونامی پروجیکٹ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے, اور باقی دنیا اس کو اپریشیٹ کر رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا کامیاب جوان پروگرام کہ کوئی بھی نوجوان پاکستان کا اپنا پروجیکٹ لے کے آتا ہے, اس کو حکومت پاکستان اس کی تعاون کرتی ہے اور وہ خود اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوتا ہے اور اپنے ساتھ دوسروں کے کاروبار کو اٹھاتا ہے. پھر اس کے ساتھ کامیاب پاکستان کا انشاءاللہ اگلے ہفتے پرائم منسٹر صاحب ایک اور پروگرام لے کے آ رہے ہیں. اس کے کیا ہوگا کہ ہم, اور یہ بھی سنیے گا کہ صحت انصاف کارڈ میں بھی سن حکومت نہیں, احساس پروگرام جو وفاق نے چلایا 65 ارب سب سے زیادہ ان کو دے دیا. لیکن اب جب مہنگائی کا دنیا میں لہر آئی ہوئی ہے اور ہر صوبہ اپنا شیئر دے رہے, تو ایک صوبے نے انکار کیا ہے اور وہ صوبہ بھی سندھ ہے. سندھ کی حکومت نے انکار کیا, لیکن وفاق کی حکومت اپنا شیئر پھر بھی دے گی. ہم اپنی سندھ کے لوگوں کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے, ہم ان کے لیے ریلیف دے رہے ہیں. لیکن اگر آپ آلریڈی 350 روپے گندم زیادہ مہنگا بیچ رہے ہو, 50 روپے آپ چینی مہنگی بیچ رہے ہو, تو جو وفاقی حکومت سبسڈی دے گی اس کا کیا امپیکٹ آئے گا. تو یہ کامیاب پاکستان پروگرام, اس کے ساتھ ہمارا نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام, اور موٹر ویز کی سندھ کو ابھی تک موٹر وے نہیں ملا تھا. میں آپ سب کو بتاتا ہوں کہ پہلا موٹر وے انشاءاللہ عمران خان کی حکومت میں آپ کے لیے اس کا آغاز ہوگا. باقی میں ادھر ہی ہوں, آپ لوگوں سے بھی گپ شپ رہی گی انشاءاللہ, اور آج تفصیلی گفتگو انشاءاللہ کروں گا ہمارا کیماڑی میں جو ورکر کنونشن ہے اس کے اندر, اور کل عمر کوٹ میں جو ہمارے جلسے ہیں. جی ایک سوال سر, مراد علی شاہ صاحب ایک اپنے جو جانسورو سے روڈ ہے نا, یہ جو 7 کی طرف, اس کا اکثر ہر پریس کانفرنس میں ذکر کرتے ہیں کہ ہم نے اپنے حصے کے پیسے دے دیے, نون لیگ کے دور سے وہ پیسے دے دیے, وفاق اس کو کمپلیٹ نہیں کر رہا. تو یہ کیا کہانی ہے, کیونکہ آپ سے ملاقات ایک نہیں ہوتی, تو یہ عوام کا ایک اہم مسئلہ ہے. دوسرا, آپ پولیس ریفارمز کی بات کر رہے ہیں, تھوڑا پنجاب میں بھی یہ ریفارمز لائیں. کل کا جو سیالکوٹ کا واقعہ ہوا ہے, اس نے تو قوم کے سر جو ہے نا وہ اس پہ سال ایڈ کر لیں مناسب صاحب کہ آپ نے پنجاب جو ہے 24 سفر انہوں نے ایڈمٹ کیا ہے کہ ہم پولیس ریفارم نہیں لا سکے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ لے کر آئے. دیکھیں, پہلی چیز 7 شریف والی سڑک جو ہے وہ جب ہمیں ذمہ داری ملی تو وفاقی حکومت نے اس کے اوپر بالکل کام نہیں کیا تھا, ہم نے اس کے اوپر کام کا آغاز کر دیا. پھر اس کے ساتھ وہاں پہ جو ایکسیڈنٹس وغیرہ ہوتے تھے, لوگ اس کو قاتل روڈ بھی کہتے تھے, موٹر وے پولیس ہم نے پہلی دفعہ اس کو ڈپلائی کی. اور اب ہمارا یہ 7 شریف کی سڑک, ابھی اس کے اوپر علی مدری شیخ صاحب بھی بیٹھے تھے, ہماری اس کے اوپر میٹنگ ہوئی, اور جلد یہ تکمیل کی طرف بھی جا رہا ہے اور ہم انشاءاللہ مکمل کریں گے. بالکل ٹھیک ہے,
18 तक इसके ऊपर बिल्कुल काम नहीं हुआ था। 18 के बाद जब हम आए, हमने इसके ऊपर काम का आगाज़ कर दिया। न सिर्फ ये, बल्कि इसके साथ जो कराची क्वेटा चमन खुशदार, ये जो एक शारा है जो पाकिस्तान के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर भी बड़े एक्सीडेंट्स होते हैं। इसकी मेंटेनेंस का कोई निज़ाम नहीं था, तो ये मेंटेनेंस का हमने आगाज़ किया। और साथ ही हम इसको भी कराची से 796 किलोमीटर की जो शारा बन रही है, इसको भी इंशाल्लाह हम बनाएंगे। पहला सेक्शन इसका जो क्वेटा में आता है, बलूचिस्तान में आता है, उसका टेंडर भी हो चुका है और अगले हफ्ते इंशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर इमरान खान उसका इफ्तिताह भी कर रहे हैं। और अगले 2 फेजेज जो है, एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे हम करेंगे, तो कराची तक ये 796 किलोमीटर की सड़क भी हम इसको बनाएंगे। पुलिस रिफॉर्म्स की आपने बात की, मैं नहीं कह रहा कि जब हमें खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत मिली और दहशतगर्दी से तबाहशुदा सूबा था, आपको पता है, तो उसके बाद जो रिफॉर्म्स आए, पूरी दुनिया ने, पूरे पाकिस्तान ने उसको अप्रिशिएट किया। जहाँ तक गवर्नर साहब की स्टेटमेंट का आपका ताल्लुक है, परसों जो सोशल मीडिया पे वायरल हुआ था, वो उनकी स्पीच का 10-20 सेकंड का एक टुकड़ा किसी ने किया था और उसकी वजाहत भी आ गई थी, तो मेरे ख्याल से वो वजाहत ही कर। मैं बैठा हूँ आराम से। जमाल सिद्दीकी साहब शुरू कर लेते हैं, हाथ उठा दें। सारों की जवाब दूंगा। सही साहब, आपके अपना मुराद अली शाह ने यहाँ पर राशन देने का जो ऐलान आपने बताया कि पूरा नहीं कर सका, एक वादा आपने भी किया था आवाम के साथ कि जब इमरान खान आएंगे, वज़ीर आज़म बनेंगे, तो 200 अरब रुपए डॉलर आएंगे और हम सबके मुंह पे मारते जाएंगे। वो 200 अरब तो नहीं है, लेकिन पाकिस्तान यूँ लग रहा है कि IMF की एक कॉलोनी बन गई है। हर बंदा तकरीबन 200% से ज़्यादा मकबूज हो चुका है। करप्शन, अद्वियात, कोरोना के अद्वियात में जो पोस्ट ऑफिस के मामला है, उसको भी ज़रा क्लियर कर दीजिएगा। क्या एक इल्ज़ाम आपके ऊपर लगता है कि आपकी डिग्री जाली है और आपके वालिद ने शायद वहाँ से वो भी ज़रा क्लियर कर दें। पहली चीज़ ये कि इन्होंने कहा कि ये मैं पहली दफ़ा पाकिस्तान में ये बेशर्मी इन लोगों से सुनता हूँ कि नवाज शरीफ कह रहा है कि जरदारी ने लूटा। जरदारी ने कहा कि नवाज शरीफ ने लूटा। पूछ रहे हैं कि मुराद क्यों नहीं लेके आया। जरदारी भी मान रहा है कि आपने लूटा, ये कह रहा है कि आपने लूटा। तो मेरी 20 मिनट की तकरीर है, पूरी उसको सुनिएगा। आज तक किसी ने वो पूरी नहीं चलाई। नंबर 1 कि जरदारी ने भी लूटा, बिल्कुल मैं मानता हूँ। नवाज शरीफ ने भी लूटा। स्विस बैंक में किसके अकाउंट्स हैं, सरे महल किसका है, एवन फील्ड के अपार्टमेंट्स किसके हैं। लेकिन बेशर्मी देखिए, हमें कह रहे कि आप नहीं लेके रहे। तो आप तो दवाई लेने गए थे लंदन, आज तक वापस नहीं आए। आपको भी वापस लेके आएंगे और वो सब करेंगे। दूसरी बात ये कि मेरे वाले से आपने सवाल किया, तो उसका तो इतना मतलब है कि कोर्ट गया था, कोर्ट में मैं केस जीत गया था और आपको पता होना चाहिए। और तीसरा ये कि इनकी दोनों जमातों की यही ख्वाहिश है कि पीपल्स पार्टी कहती है कि बिलावल की तरह, और दूसरे जो नवाज शरीफ है वो खुद करप्ट है, तो दूसरों को भी उसी तरह साबित कर दे। इस तरह मुमकिन नहीं है। चोर जो है वो पूरी पाकिस्तान को पता है, सनद याफ्ता चोर है। और तहरीक इंसाफ जो है वो इमरान खान की जुमात है जो सादिक और अमीन सर्टिफाइड है। जिस तरह वो सनद याफ्ता चोर और डाकू है, इस तरह हमारा लीडर सनद याफ्ता, सादिक और अमीन है और हम उनके कारकुनान हैं। फिर उसके बाद आपने पोस्ट ऑफिस का सवाल किया। सवाल तो नहीं था लेकिन जिक्र किया, तो मैं आपको बताना चलूँ कि जब हमने जिम्मेदारी संभाली 62 अरब का खसारा था और हमारा बजट था 26 अरब, हमारी आमदन थी 10 अरब, अखराजात थे 26 अरब, 16 अरब का हर साल खसारा बढ़ रहा था। ये पहला साल है कि पहले 3 सालों में हमने 15 अरब उसका रेवेन्यू बढ़ाया और ये अल्लाह का शुक्र है कि पहला साल है जिसमें अखराजात से हमारी आमदन बढ़ गई। मतलब इमरान खान की हुकूमत ने एक और इदारा भी रिफॉर्म की तरफ बढ़ाया। फिर इसके साथ जो आपका एक और सवाल था, वो तो पीपल पार्टी का सोशल मीडिया चला रहा है, तो इस सवालों के तो आप कि जवाब हो ही नहीं सकता। अच्छा मुराद साहब, ये सवाल है मेरा, 2 सवाल है। वफाकी वज़ीर मवासलात मुराद सईद न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कराची में, आप मुलाहिजा कर रहे थे। आपको अहम खबर दें, पाकिस्तानी मईशत के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। पाकिस्तान को सऊदी अरब ने $3 अरब डिपॉजिट के तौर पर दे दिए हैं, ऐसा कहना है शौकत तरीन का। सऊदी शहजादा मोहम्मद सलमान ने इस खैर सगाली पर उनका शुक्रिया भी अदा करते हैं। शौकत तरीन ने ये ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी मईशत के लिए एक बड़ी खुशखबरी है, पाकिस्तान को सऊदी अरब ने $3 अरब डिपॉजिट के तौर पर दे दिए हैं। शौकत तरीन का ये ट्वीट भी आप मुलाहिजा कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि सऊदी शहजादा मोहम्मद सलमान का इस खैर सगाली पर शुक्रिया अदा करता हूँ।
एक बार फिर आपको लिए चलते हैं। वफाकी वजीर मवासलात मुराद सईद न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। और दूसरा आपने कहा कि वसीयत का, तो जाहिर सी बात है ये मतलब हमारी ये हालत है, कोई गुलाम थोड़ी है, गुलाम थोड़ी है ये लोग कि ये बड़े बड़े खुद को लीडर कहते हैं, वो कतार में और हाथ यहाँ पे रख के उनके अदम में खड़े हो जाते हैं। एक पर्ची लहरा के आ गया, कहते कि कल से मैं आपका लीडर हूँ, और वो कहते हैं कि हाँ ये लीडर है, इसको लीडर कहते हो। तो ये तो इस तरह तो हो नहीं सकता। आप पर्ची पे आए हो, 3 नस्लों से हुकूमत है, सिंध की चीज़ों का हिसाब दो। सारी करें। आप यहाँ सिंध में बैठे हैं, हम आपको वेलकम कहते हैं। सिंध के लोगों की एक बड़ी पुरानी शिकायत रही है कि पंजाब और इरसा उनका जो ज़राई पानी है वो रोक रहा है। हालिया दिनों में अभी पंजाब ने 1-2 मंसूबे जो हैं वो शुरू किए हैं, एक ग्रेटर थल केनाल 2 फेज 2 और दूसरा जलालपुर केनाल। उस पे ना सिर्फ पीपल्स पार्टी लेकिन यहाँ जो आपके वफाक में इत्तेहादी जमायतें हैं जिसमें GDA और MQM, उन्होंने भी पीपल्स पार्टी को सिंध असेंबली में सपोर्ट किया है। एक मुत्तफिका करारदाद मंजूर हुई है कि ये दोनों जो मुतनाज़ा मंसूबे हैं उनको रोका जाए। तो ये सिंध के खिलाफ नाइंसाफी क्यों हो रही है, क्या कहेंगे? देखिए, एक चीज़ ये कि इसके तफसीली जवाब इसका, और ये असम्बली में भी डिस्कस हुआ था, ये तो हमारे जो वाटर रिसोर्सेज की जो वजारत है उन्होंने तफसीली जवाब दिया था। लेकिन कौन था जिनकी सारी आप लोगों ने भी वीडियोस देखी थी कि ये न सिर्फ दवाइयाँ चोरी करते हैं, और आपने अभी कुवैत का कहा, कुवैत में तो वैक्सीन भी हमने प्रोवाइड की थी, मास्क भी हमने प्रोवाइड किए थे, सैनिटाइज़र भी हमने प्रोवाइड किए थे, कोरोना रिलीफ का जो सारा जो जिनको फंड था वो भी हमने प्रोवाइड किया था, जिन्होंने राशन का वादा किया किसी को कुछ नहीं दिया उनका हिसाब वो भी हमने इनको प्रोवाइड कर दिया था। मैं आपका जवाब देना भूल गया था, वो तमाम चीज़ें हमने को प्रोवाइड की थी। और ये भी देखिए, ये तो सैलाब ज़दगान का भी सारा पैसा खा गए थे, जलजले का भी पैसा खा गए थे। अल्लाह का शुक्र है कि वफाकी हुकूमत में ये कोरोना में नहीं थे, वरना क्या होता, पेंशन भी सारा ये खा गए। लेकिन अगर ये हुकूमत में होते तो क्या वैक्सीन भी आपको कमीशन पे लगानी पड़ती। ये तो इनकी हालत है। तो वाटर रिसोर्स मिनिस्ट्री ने इसका पूरा जवाब दिया है। हाँ, मुझे इतना इल्म है कि इन्हीं में से कोई वडेरा किस तरह अपने लिए पानी भी चोरी करता है, तो भी हमने देखा। और M9 का जो आपका सवाल है, M9 का जो आपका सवाल है मोटरवे का, उसका ये सवाल थोड़ा सा सुन लीजिए। सवाल ये है कि सवाल ये था मेरा कि कराची हैदराबाद जो मोटरवे है इस पे टोल टैक्स लिया जाता है इस वक्त 290 रुपये। आप जाएँ 290, आएँ 290। अच्छा, जो एक्स्ट्रा लेन थी उनको भी उसमें शामिल कर लिया गया, तो कोई मुतबादिल रास्ता नहीं है। फूड भी अब उस पर शुरू हो गई है। तो काठौर और इस अतराफ के जो रहने वाले लोग हैं वो बड़ा परेशान हो रहे हैं इस टैक्स से। गरीब आदमी तो नहीं दे सकता है। FWO से कभी 3 सालों में वफाक ने इस हवाले से बात की है? देखिए, पहली चीज़ ये कि टोल टैक्स का जहाँ तक जिक्र है, तहरीक इंसाफ की वफाकी हुकूमत के पास 118 टोटल टोल प्लाजे आते हैं, और पिछले 3.5 सालों में एक भी टोल प्लाजे के ऊपर 1 रुपया टैक्स नहीं बढ़ा जो NHA के अंडर आते हैं। और लेकिन NHA ने 87 अरब आमदन ज़रूर बढ़ाई है अपने रिफॉर्म्स करके। दूसरा है कि M9 के ऊपर जो टोल टैक्स है 2015 का जो 20 साल के लिए एग्रीमेंट है, 2015 में 20 साल के लिए एग्रीमेंट हुआ था क्योंकि उन्होंने ये सड़क बनाई और उनके पास टोल कलेक्शन से ही उन्होंने ये पैसे पूरे करने थे। तो ये 2015 का एग्रीमेंट है। तीसरा ये कि M9 को बेहतर किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है कि बाकी अगर हम मोटरवेज देखें और M9 देखें तो फ़र्क क्यों है? अगर सिंध के लोग महरूमी का सवाल करते हैं तो मुनासिब करते हैं। अगर सिंध के लोग यहाँ पे करते हैं कि हमारे साथ ज्यादती होती है या छोटे सूबे ये बात करते हैं, तो वो आपको इसलिए हकीकत लगती है कि आपकी एक M9 इसकी मिसाल है। तो उसकी वजह क्या है कि पहले तो ये 2015 में आपको पता है कि ये जो एक एग्रीमेंट हुआ था उसके थ्रू था, हमारी हुकूमत नहीं थी, कोई टोल टैक्स तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने भी नहीं बढ़ाया। और तीसरा है कि इसको मोटरवे को बेहतर बनाने के लिए हमने गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब के थ्रू सिंध हुकूमत से हम राब्ते में हैं। हम चाहते हैं कि राइट ऑफ वे जो अभी तक हवाले नहीं किया गया सिंध हुकूमत की तरफ से, वो हवाले किया जाए ताकि इसकी भी फेंसिंग हो और ये भी बाकी तरह हम बेहतर करके बाकी सूबों की तरह जो मोटरवेज है उस तरह इसको बनाया जा सके। मैं फिर रिपीट कर दूं, पहला मोटरवेज सिंध को इंशाल्लाह इमरान खान की हुकूमत देने जा रही है और जल्द आप इसका ऊपर काम का आगाज करें। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।